बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन। नाज़रीन, जियोपॉलिटिक्स में एक बहुत अहम न्यूज़ वो है तुर्की में बड़े पैमाने पर आग लगना। उसके जंगलात में आग लग गई है जिसकी वजह से तुर्की को बहुत नुकसान हुआ है। कुछ लोग भी उसमें मारे गए हैं और इसके अलावा गाड़ियों को नुकसान हुआ है, जल गई हैं। तकरीबन कोई 20 के करीब शहरों को नुकसान पहुंचा है। अब देखिए, एक्सपर्ट्स अपनी डिफरेंट ओपिनियन दे रहे हैं कि ये टेम्परेचर बढ़ने की वजह से या इस तरह के मसले मसाइल हुए हैं जिसकी वजह से ये आग लगी है। लेकिन हम अपना एक डिफरेंट ओपिनियन देंगे। वो ये है कि देखिए, टर्की में जो आग लगी है, टर्की बेसिकली मशहूर है टूरिज़्म के हवाले से, ट्रैवलिंग के हवाले से। पूरी दुनिया से तकरीबन 5 करोड़ के करीब एक साल में लोग टर्की में आते हैं। 50 मिलियन के करीब लोग, और टर्की का नंबर छठा है, दुनिया का छठा नंबर है ट्रैवलिंग एंड टूरिज़्म के हवाले से। उधर रिजॉर्ट्स हैं, उधर बहुत अच्छा माहौल है, होटल्स हैं। पूरी दुनिया से लोग आके उधर अपनी छुट्टियां गुजारते हैं और ऑब्वियसली टर्की को फ़ायदा होता है। अब देखिए, टर्की को कितना फ़ायदा होता है कि अंदाजे के मुताबिक 25 से 35 बिलियन डॉलर के करीब टर्की एक साल में अपने ट्रैवल एंड टूरिज़्म से कमाता है। ये टर्की की बैकबोन है जो कि 10 to 15% उसका जीडीपी का बनता है। टर्की की जो जीडीपी है, उसकी जो इकॉनमी का एक इंडिकेटर है, वो 750 बिलियन डॉलर के करीब है इसकी जीडीपी। पाकिस्तान से आपको कंपैरिजन करके बताते हैं कि पाकिस्तान की जीडीपी 300 बिलियन डॉलर के करीब है। तो टर्की पाकिस्तान से कदरे बेहतर है। चूँकि टर्की का कुछ पार्ट यूरोप में आता है, इसलिए टर्की को फ़ायदा होता है कि बहुत सारे लोग टर्की में आके टूरिज़्म के हवाले से आके लोग स्टे करते हैं और टर्की की वो एक रेवेन्यू का एक सोर्स है। अब देखिए, दुनिया में जो ट्रैवल और टूरिज़्म के हवाले से जो रैंकिंग है, सबसे नंबर 1 वो फ्रांस आता है, जिसमें 90 मिलियन लोग एक साल में उधर विजिट करते हैं, अपनी छुट्टियां गुजारते हैं, तकरीबन 9 करोड़ के करीब। दूसरे नंबर पर स्पेन आता है, स्पेन में तकरीबन 80 मिलियन, 8 करोड़ के करीब। इसी तरह फिर नीचे तीसरे नंबर पर अमेरिका है। अमेरिका में तकरीबन 65 मिलियन, तकरीबन 6.5 करोड़ के करीब लोग एक साल में उधर विजिट करते हैं ट्रैवलिंग के हवाले से। ये इन ममालिक की सोर्स ऑफ इनकम का एक ज़रिया है। इसके अलावा फिर चौथे पे चाइना आता है, और उसके बाद छठे नंबर पर टर्की आता है। टर्की में 50 मिलियन, 5 करोड़ के करीब लोग विजिट करते हैं, छुट्टियां गुजारते हैं, और इसको 25 से 35 बिलियन डॉलर तक इसको आमदनी होती है। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि टर्की का छठा नंबर है, और टर्की का ये ट्रैवलिंग जो है एक सोर्स ऑफ इनकम है, ये इसकी बैकबोन है। ये ऐसे ही लग रहा है, हमारा एक हम्बल एनालिसिस है, आपको ये तमहीद बताने का मकसद, एक इनके फिगर्स इंडिकेटर्स बताने का मकसद ये है कि टर्की डिपेंडेंट है अपने टूरिज़्म के हवाले से। इसका एक पॉजिटिव इमेज जाता है पूरी दुनिया में। इसके जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं और दूसरे ममालिक, जिसमें रशिया, यूक्रेन, यूके और इसके अलावा नीदरलैंड और यूरोप के बहुत सारे ममालिक से लोग टर्की में ट्रैवलिंग के हवाले से सैर करने आते हैं। तो टर्की को कुछ ममालिक ऐसे हैं, लेट्स से इसराइल, भारत, अमेरिका, ये लोग नहीं चाहते कि टर्की तरक्की करे, टर्की इनको आंखें दिखाए, क्योंकि टर्की का ताल्लुक 2023 से बहुत गहरा ताल्लुक है। वो ये है कि 100 साल पूरे हो रहे हैं खिलाफत उस्मानिया पर, जो पाबंदियाँ लगाई गई थी 1923 में। 1923 से लेकर 2023 तक खिलाफत उस्मानिया, ओटोमन एम्पायर, जो कि आज का तुर्की है, इसके हवाले से 2023 में खिलाफत उस्मानिया का मुआहिदा ख़त्म हो रहा है, उस पर पाबंदियों का मुआहिदा, और खिलाफत उस्मानिया बहाल हो जाएगी। ये तमाम हमारे अरब ममालिक जो कि ये खिलाफत उस्मानिया ओटोमन एम्पायर से निकले थे, अरब ममालिक, इसके अलावा दूसरे ममालिक को बहुत ख़तरा है कि टर्की अगर ओटोमन एम्पायर, मुसलमानों की हुकूमत दोबारा बहाल हो गई तो उनके लिए बहुत मसले मसाइल होंगे।
اوٹومین امپائر جب پہلی جنگ عظیم کے بعد 1923 میں اس پر پابندی لگائی گئی، اس کو ٹکڑے ٹکڑے کیا گیا، 40 سے زیادہ ممالک میں اس کو تقسیم کیا گیا، جس میں سعودی عرب اور بھی دوسرے ممالک بنے، تو ٹرکی پر تجارت کی پابندیاں بھی لگائی گئی کہ آپ اپنے جو آئل ہے اس کو ایکسپورٹ نہیں کر سکتے، تو اس طرح کی اور بھی تجارت نہیں کر سکتے۔ تو 100 سال کی پابندیاں 2023 میں پوری ہو رہی ہیں، اور جو ان کے خلاف جو قوتیں ہیں، جو ایول پاورز ہیں، اسرائیل، بھارت اور امریکہ، یہ مین ایول پاورز ہیں، یہ ٹرکی کو کسی نہ کسی طریقے سے ان کے جو مین سورس آف انکم ہے ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ لیٹ سے ان کی کرنسی ہے لیرا کو ڈی ویلیو کیا جاتا ہے آئے دن، اس پر اکنامک سینکشنز لگائی جاتی ہیں، تو ٹرکی کو یہ ایک ٹریولنگ کا بھی ایک سورس آف انکم تھا، پوری دنیا میں ان کے پوزیٹیو وائبز جاتے تھے، تو اس پر بھی اٹیک کرنا لازمی تھا۔ تو یہ جو جنگلات میں آگ لگی ہے، تو اس سے یقیناً ترکی میں جو ٹورزم ہے وہ ختم ہونے کے برابر ہو جائے گی۔ اب جو لوگ ٹورسٹ آئے تھے وہ یقیناً اپنے ملکوں کو واپس جا رہے ہیں۔ ٹرکی کے 20 سے زیادہ شہر افیکٹ ہوئے ہیں، جو کہ بہت بڑا ایک لاس ہے۔ الحمدللہ کوئی اتنا بڑا جانی نقصان نہیں ہوا، لیکن یہ طیب اردگان کو فلاپ کرنے کی کوشش ہے۔ 2023 کی تیاری ہے، 2023 میں خلافت عثمانیہ کو روکنے کی تیاری ہے، تاکہ ترکی اپنے پاؤں پر کھڑا نہ ہو سکے اور خلافت عثمانیہ دوبارہ بحال نہ ہو پائے۔ اگر دوبارہ بحال ہو گئی تو خاص کر اسرائیل کے لیے، اسرائیل اپنا گریٹر اسرائیل کا منصوبہ وہ پائے تکمیل تک نہیں پہنچا پائے گا۔ اس کے علاوہ بھارت، امریکہ یہ مسلسل سازشیں کر رہے ہیں، پاکستان، چائنا، ٹرکی، روس، اس بلاک کے خلاف کہ سی پیک کو اس کو خراب کیا جائے، اللہ نہ کرے، اور اس کے علاوہ پاکستان پر پابندیاں لگائی جائیں FATF کے ذریعے۔ ٹرکی پر یہ ٹورزم پر اٹیک کیا گیا ہے، ٹرکی کو اس کا جواب دینا چاہیے۔ ٹرکی طیب اردگان obviously ڈٹرمنڈ ہے، وہ انویسٹیگیٹ کروا رہے ہیں اپنی ایجنسیوں سے، اور یقیناً امریکہ، بھارت اور اسرائیل کا نام ہی نکلے گا، اور عرب ممالک کا، کہ جو ترکی کو نہیں چاہتے کہ ترکی کا خلافت عثمانیہ بحال ہو، اور کیونکہ پھر ٹرکی خلافت عثمانیہ جب بنے گی، جب بحال ہوگی، بہت سارے ممالک کے حصے اس اوٹومن امپائر کے اندر آئیں گے، جس میں عرب ممالک بھی ہیں، اور عرب ممالک نہیں چاہتے کہ وہ ٹرکی کے انڈر آئیں دوبارہ۔ ناظرین، یہ ہمارا ایک ہمبل سا اوپینین ہے، ہمارا ادھر مقصد اس کی ٹیکنیکلٹیز ڈسکس کرنا نہیں تھا کہ انوائرمنٹل ایشو ہے، کیسے آگ لگی ہے۔ ہم نے اس کو ایک ہسٹوریکل اس کو جوڑا ہے ہسٹری سے، آنے والے فیوچر سے جوڑا ہے کہ 2023 کتنا اہم ہے۔ تو ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان، ٹرکی، چائنا، رشیا یہ ایک نیا بلاک بنائیں گے، پوری دنیا میں امن قائم کریں گے اور خوشحالی لے کر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ناظرین، آپ بھی نیچے کومنٹس میں اپنی رائے لازمی دیا کریں، تاکہ ہمیں پتہ چلتا رہے کہ آپ کی کیا رائے ہے، اور اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔